इंसाफ के जो चेयरमैन हैं उन पे बहुत सारे केसेस हैं जो कि वो यहीं पे रह के फेस कर रहे हैं। आए दिन उनको देखते हैं कि वो कभी किसी अदालत में होते हैं, कभी किसी अदालत में होते हैं। लेकिन नवाज शरीफ जो हैं वो बाहर हैं, वो अपने केसेस जो हैं यहाँ पे आके फेस क्यों नहीं करते? क्योंकि एक ऐसा तासुर उनकी तरफ से जा रहा है कि जैसे वो डरपोक हैं। और इमरान खान से जब भी उनके कोई हम देखते हैं, इंटरव्यूज वगैरह देखते हैं, तो वो एक ही बात करते हैं कि मैं पाकिस्तान से बाहर नहीं जाऊंगा, मैं यहीं पे रहूंगा। बहुत शुक्रिया। देखिए, आपने ये इस मजलिस के हवाले से मुतल्लिका सवाल नहीं किया, लेकिन मैं मुख्तसर आपको उसका जवाब दे देता हूँ, क्योंकि जवाब न दिया तो आप कहेंगे मैंने जवाब जानबूझ के नहीं दिया। नवाज शरीफ साहब जेलें भुगतते रहे हैं। वो कई महलों में जाके टोप पहन के वो अपना घर में नहीं बैठे रहे। पता नहीं वो बाल्टी है, टोप है, पता नहीं क्या है, उसको टोप है, बाल्टी है, क्या है वो, बाल्टी है, चलें। वो टोप बाल्टी नवाज शरीफ साहब ने कभी नहीं पहनी। उनकी साहबजादी को उनके सामने, मैं मौजूद था उस दिन, बदकिस्मत दिन, मेरे सामने गिरफ्तार किया गया जेल से, कोट लखपत जेल से। जज जो साहब हैं बशीर, उनकी अदालत में नवाज शरीफ साहब ने 100 पेशियां अपनी बेटी के साथ भुगती। डेली अदालत चलती थी, डेली एक दिन का नागा नहीं होता था। यहाँ पर रोज पटिशनें होती हैं कि जनाब हमें 10 दिन की मोहलत दी जाए, हमें महीने की मोहलत दी जाए और ये किया जाए। आज पेश नहीं हो सकते, आज मोहतरमा बुशरा साहब वो पेश नहीं हो सकती। हमारी बेटियों को घसीट के लेके गए थे अपना अदालतों में। खुदारा ये अपना कंपैरिजन न करें, क्योंकि अगर कंपैरिजन किया तो फिर बात बहुत दूर तक निकलेगी। नवाज शरीफ साहब बाहर तशरीफ़ ले गए थे इलाज के लिए। इंशाअल्लाह वो पाकिस्तान जल्द आएंगे और कौम के सामने पेश होंगे। ये दर बदर ठोकरें ऑपोजिशन ने खाई हैं, उनकी बेटियों ने, उनके बेटों ने, उनके बुजुर्गों ने खाई है, इमरान खान साहब ने नहीं। उनके खिलाफ जो हमारे खिलाफ जो जाली केसेस, उनका क्या बना? उन्हीं के ज़माने में अदालतों ने फैसले दिए अपना जमानतों के, आप सब जानते हैं। आज अगर एक ठोस बुनियादों पर, चाहे वो फॉरेन फंडिंग का केस है, चाहे वो तोशा खाना, मुझे बताएं तोशा खाना के केस में जाली रसीद, ये है वो अपना शख्स की करतूत जो पूरी अपना ऑपोजिशन को चोर और डाकू कहता था। जाली रसीद, बिला खौफ तरदीद मैं आपको बता रहा हूँ। और तोहफा कौन सा? खाना काबा की जो मॉडल है वो घड़ी, जो पता नहीं कितने करोड़ रुपए की इसकी मालियत है, उसको बेच दिया दुबई में। और रसीद इस्लामाबाद के दुकानदार से ली, दुकानदार भी मुकर गया, ये मेरी रसीद है नहीं। और जिसने अपना घड़ी खरीदी, घड़ी तो मैंने खरीदी है दुबई में। इससे बड़ा कौम के साथ जालसाजी, फरेब, धोखा, डाका और चोर बाजारी क्या हो सकती है? माफ कीजिए, मेरा मुंह न खिलवाएं, ये महफिल किसी और काम के लिए। इत्मीनान साहब, एक सेकंड, ऐसे एक मिनट। देखें, हिटलर और इमरान खान न्याजी में क्या फर्क है? हिटलर ने अपने हाथ से जर्मनी को बनाया, उन्होंने अपना दफाई सनत को बनाया, ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री को बनाया, ऑटोबान्स, मोटरवेज बनाई और मुल्क को बनाया, और फिर अपने हाथ से मुल्क को तबाह कर दिया। इमरान खान ने एक ईंट नहीं लगाई, जो बना हुआ था उसको तबाह कर दिया। ये फर्क है बिल्कुल। ये अरसा गुजरा, यानी फितना और शोरिश इतने जोरों पर थी। 25 मई को जनाब लॉन्ग मार्च हो रहा है, 9 मई को अपना पूरे मुल्क में घिराव जलाव हो रहा है। अब कायदे आज़म के घर को जलाया गया और मजस्मों को, शहीदों के मजस्मों को तोड़ा गया, उनकी बेहुरमती की गई। उससे पहले आप देख लें, मैं आज लॉन्ग मार्च कर रहा हूँ, क्या कौमें इस तरह बनती हैं? कौमें इस तरह चलती हैं? कौमें इस तरह तरक्की करती हैं? भाई, अगर आप एक आईनी एक काम हुआ है, एक नई हुकूमत आई है, तो आप कहते हैं कि ये इम्पोर्टेड हुकूमत है, आप कहते हैं ये मेरे खिलाफ अमेरिका ने साजिश की, फिर आप कहते हैं अमेरिका ने साजिश नहीं की, ये मेरे खिलाफ फलान ने साजिश की। क्या कभी कोई जिम्मेदार, कोई जो लीडर है, कभी इस तरह की बातें करता है? ये सारे के सारा जो मैंने आपको बताया, मैंने आपको श्रीलंका की मिसाल बता चुका हूँ। ये सारे के सारा एक वो उनका एक साजिश थी, जाल बुना हुआ था बाहर के जो साजिशों के साथ, अंदर साजिशों के साथ मिलकर, कि पाकिस्तान को, मईशत को तबाह कर देना है और पाकिस्तान को तबाह कर देना है। मेरे ख्याल में जब से ये हुकूमत आई है उस वक्त से एक बात का तज़किरा बार बार किया जाता है कि हमने अपनी सियासी असासा कुर्बान कर दिया बड़े अहम फैसलों के लिए, जो मेरा ख्याल में कोई इतना बड़ा असासा कुर्बान शायद नहीं हुआ।
لیکن جو اہم فیصلے ہیں اس کے لیے قوم انتظار کرتی رہتی ہے. ابھی آپ نے فرمایا کہ اشرافیہ کو قربانی دینی پڑے گی، لیکن اکثر دیکھنے میں یہ آتا ہے کہ ملک کے اندر اگر سمگلنگ ہوتی ہے، ٹیکس چوری ہوتی ہے، اگر اس کا سارا ملبہ جو ہے وہ یہ بجلی چوری ہوتی ہے، وہ ٹیکس جو ہے وہ سیلری کلاس جو ہے اس ملک کے اندر وہ دیتی ہے. ٹیکس نیٹ کو بڑھانے کی بات کی گئی. مجھے یاد ہے 97 کے اندر جس ایف بی آر ریفارمز کا ذکر میاں نواز شریف نے کیا تھا، شاید اس کا ہم آج تک انتظار کر رہے ہیں. اس ملک کے اندر بڑے طبقات ٹیکس نہیں دیتے اور آپ باقی درد دل رکھتے ہیں اگر بجلی چوری ہوتی ہے، اگر سمگلنگ ہوتی ہے، اگر ٹیکس چوری ہوتی ہے. جی بہت شکریہ، آپ نے بڑے اہم سوالات کیے ہیں. یہ جو بات آپ نے جو کہی ہے کہ اشرافیہ کو قربانی دینی ہوگی، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. بالکل میں آپ کو یہ بات صدق دل سے کہہ رہا ہوں. اس میں مجھ سمیت اور اس میں چاہے وہ کاروباری لوگ ہیں یا بڑے بڑے سرمایہ کار ہیں یا سیاستدان ہیں یا دوسرے اداروں سے جن کا تعلق ہے، اور اس کے لیے میں سمجھتا ہوں کہ اب وقت آ چکا ہے. اور نواز شریف جو میرے قائد ہیں، وہ میں ہماری پارٹی اس میں قطعاً اس میں کسی بھی کوتاہی یا تعامل کا شکار نہیں ہوگی. انشاءاللہ آپ اس کو دیکھیں گے. الیکشن میں جس کو بھی اللہ تعالیٰ جس پارٹی کو بھی موقع دے گا، وہ ہم اگر کسی اور کو دیتا ہے تو ہم بھرپور تعاون کریں گے. ہمیں موقع دیا تو ہم انشاءاللہ اس یعنی تگ و دو اس ایفرٹ کے بعد جو کچھ اس ملک کے عوام جو دہائیوں سے انتظار کر رہے ہیں، وہ انشاءاللہ وہ بڑی برق رفتاری کے ساتھ ہوگا. اور وہ تمام جو ضروریات ہیں جو کہ یہ قوم توقع کرتی ہے اپنے حکومت کے ساتھ سیاسی اکابرین کے ذریعے، اشرافی کے ذریعے، انشاءاللہ اس کو کیا جائے گا اگر اللہ تعالیٰ نے موقع دیا. مگر ایک بات آپ کے ذہن میں رہنی چاہیے کہ آپ نے کہا کہ یہ عرصہ گزرا، یعنی فتنہ اور شورش اتنے زوروں پر تھی. 25 مئی کو جناب لانگ مارچ ہو رہا ہے، 9 مئی کو اپنا پورے ملک میں گھراؤ جلاؤ ہو رہا ہے. آپ قائد اعظم کے گھر کو جلایا گیا اور مجسموں کو، شہیدوں کے مجسموں کو توڑا گیا، ان کی بے حرمتی کی گئی. اس سے پہلے آپ دیکھ لیں، میں آج لانگ مارچ کر رہا ہوں، کیا قومیں اس طرح بنتی ہیں؟ قومیں اس طرح چلتی ہیں؟ قومیں اس طرح ترقی کرتی ہیں؟ بھئی اگر آپ ایک آئینی ایک کام ہوا ہے، ایک نئی حکومت آئی ہے، تو آپ کہتے ہیں کہ یہ امپورٹڈ حکومت ہے. آپ کہتے ہیں یہ میرے خلاف امریکہ نے سازش کی، پھر آپ کہتے ہیں امریکہ نے سازش نہیں کی، یہ میرے خلاف فلان نے سازش کی. کیا کبھی کوئی ذمہ دار، کوئی جو لیڈر ہے، کبھی اس طرح کی باتیں کرتا ہے؟ یہ سارے کے سارا جو میں نے آپ کو بتایا، میں نے آپ کو سری لنکا کی مثال بتا چکا ہوں. یہ سارے کے سارا ایک وہ ان کا ایک سازش تھی، جال بنا ہوا تھا باہر کے جو سازشوں کے ساتھ، اندر سازشوں کے ساتھ مل کر، کہ پاکستان کو، معیشت کو تباہ کر دینا ہے اور پاکستان کو تباہ کر دینا ہے. دیکھیں ہٹلر اور عمران خان نیازی میں کیا فرق ہے. ہٹلر نے اپنے ہاتھ سے جرمنی کو بنایا، انہوں اپنا دفاعی صنعت کو بنایا، آٹو موبائل انڈسٹری کو بنایا، آٹو بانس، موٹر ویز بنائی اور ملک کو بنایا، اور پھر اپنے ہاتھ سے ملک کو تباہ کر دیا. عمران خان نے ایک اینٹی لگائی، جو بنا ہوا تھا اس کو تباہ کر دیا. یہ فرق ہے بالکل. تو کیا کوئی ملک متحمل ہو سکتا ہے؟ جی بیدار وقت